बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, आपका मकाम, आपका मर्तबा ये है कि आपकी जो शादी मुबारक थी सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा थे, वो अर्श पर भी हुई और फ़र्श पर भी हुई। अर्श पे कौन मेहमान थे उस शादी के, कौन कौन से जलील क़दर मलाइका थे, वो एक तफसील है। किस तरह मोती लुटाए गए और वो मोती क़यामत तक जो है वो लुटाए जा रहे हैं वहाँ से, और क़यामत तक ये दुनिया भी उनका सदका खा रही है। मुख्तलिफ़ किस्म की कंट्रोवर्सीज़ चल रही हैं। अल्लाह ताला समझ अता फ़रमा दे। और मैं चाहता हूँ कि ये जो मिल्लत में एक तफरीक और इंतशार नौजवानों के ज़हनों में पैदा किया जा रहा है, एक मायूसी की कैफ़ियत है। और लोग ये जो उलमा की अपनी ये बहसें जो हो रही हैं और ये बेवक्त की जो रागनी दोनों तरफ से चल रही है, उसका नुकसान ये हो रहा है कि नौजवान नस्ल जो है वो तो पहले से ही दीन से बरगश्ता है और लोग भाग जाएंगे। कुछ सादा लोग तो शायद रह जाएं, जिनको बेचारे सादा अपनी अक़ीदतों में मुख्तलिफ़ ग्रुपों में रह जाएंगे, लेकिन लोगों के ईमान कमज़ोर हो जाएंगे। और अब देखें आप, इस बहस का नतीजा ये है कि अब लोगों ने कहना शुरू कर दिया जी बुखारी शरीफ में भी नाउज़ुबिल्लाह झूठ है, मुस्लिम शरीफ में भी इस तरह है। और ये क्या कर रहे हैं, मिल्लत को कितने टुकड़ों में तकसीम करना है। मैं इसकी सिंपल एक अर्ज़ करूँ, पहले भी मैंने इस पर एक पैगाम दिया था। लोगों के मुझे सैकड़ों नहीं हज़ारों आप पैगाम आते हैं, जी आप इसमें निकलें, आप इसमें। मैंने कहा मैं इस कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ना चाहता, मेरा नुक्ता निगाह बिल्कुल मुख्तलिफ है। अच्छा, मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ और पूरी दयानतदारी से और पूरे दर्द दिल से अल्लाह के वास्ते इन दोनों ग्रोहों से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये जो गुरूर है ना, बुनियादी तौर पे अरबी में इसको मतलब धोखा होता है, और ये नफ्स के धोखे हैं जिन्होंने दोनों तरफ से वो जो अना और किबर के बुत, और अब ज़ुबानें ऐसी इस्तेमाल होनी शुरू हो गई हैं नाउज़ुबिल्लाह, दोनों तरफ से इस कदर गलाज़त के अंबार और वो ज़ुबान इस्तेमाल हो रही है। मिंबरों पे बैठ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो मिंबर है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल में मिंबर है, और मस्जिद व महराब से मोहब्बत की और अदब की और अखलाक की बातें होनी चाहिए। ऐसी ऐसी गलीज़ तरकीब एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। सिंपल बात यह है, ये क्या था, फ़दक का मसला क्या था। एक सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का एक ज़ाविया निगाह था। अब लोगों को ना ज़ाविया निगाह का पता है, ना नुक्ता निगाह का पता है। ये भी एक लंबी बहस है, ये कभी वक्त मिला तो मैं फिर अर्ज़ करूँगा। सैयदा पाक का एक ज़ाविया निगाह था। जब उन्होंने उसका इजहार किया तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके जवाब में उनको कौले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो था वो बयान कर दिया, जो पहले उनके इल्म में नहीं था। अब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला का एक नुक्ता निगाह था, सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का एक ज़ाविया निगाह था। जब उनके इल्म में बात आई तो उस वक्त उन्होंने अपना जो था वो नुक्ता निगाह बदल लिया। इतनी बात है कि दो ज़ाविया हाय निगाह थे, इसमें कौन जो था उसने गलती कर दी, कौन जो था वो उससे जो था वो ज़ल्लत हो गई, वो फ़लाँ हो गया। ये टर्मिनोलॉजीज़ ये आवाम की नहीं है। दो नुक्ता हाय निगाह होते हैं और दोनों अपनी अपनी जगह नियतों में भी ठीक थे, मामलात भी बिल्कुल दुरुस्त थे, जो उन्होंने सोचा, जो उनके ख़्याल में था। और उसके बाद ना कोई अगर दुश्मनी होती तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा ये ना कहते कि आप सैयदा फ़ातिमा का जो है नमाज जनाजा पढ़ाएँ। तो इसलिए इस कंट्रोवर्सी को ख़त्म होना चाहिए। आज मैं बरकत के लिए सैयदा के मकाम के हवाले से, उनके मकाम तो अगर हमारी ज़िंदगियाँ गुजर जाएँ तो हम बयान नहीं कर सकते, ये तो उनकी शान तो बराबर हो रहा है ना। मैं तो कहा करता हूँ हम एक सहाबी जो है उनकी शान नहीं बयान कर सकते, एक गौसल आज़म की शान नहीं, इमाम आज़म की शान नहीं हम बयान कर सकते। हमारी ज़िंदगियाँ गुजर जाएँ, छः जाए कि वो हस्तियाँ जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जिगर का टुकड़ा फरमाएँ और जिनको जाते हुए भी मदीना मुनव्वरा से बाहर उनके जो है काशान पाक में अपनी मोहब्बतों और शफ़क़तों को लुटा के जाएँ और वापस आएँ, तो फिर पहले उनके यहाँ तशरीफ़ ले जाएँ, उनके शहज़ादों को अपने जो है दोश मुस्तफ़ा बिठाएँ। लेकिन खुदा के लिए इसका ये कतन मतलब नहीं कि सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा जो वो रसूलुल्लाह की मुर्शिद थी, कुछ शर्म करें,
کچھ خیال کریں، اس طرح کی باتیں، اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ سیدنا علی المرتضیٰ جو تھے انہوں نے خدا کے بھی وہ خالق تھے، وہ رازق ہیں، وہ مالک ہیں، یہ قطعاً مطلب نہیں۔ اس طرح کی تراکیب جو ہیں یہ غور سے سوچیں، ضد چھوڑ دیں، ضد سے کچھ نہیں ملے گا۔ تو سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا ایک روز اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فاطمہ پاک کے کاشانہ پاک پہ تشریف لائے، تو سیدہ پاک کو تھوڑا سا پریشان دیکھا، تو آپ نے جب دریافت فرمایا تو سیدہ پاک نے عرض کیا، ابا جان 3 روز سے نہ میں نے کچھ کھایا ہے، نہ حسن و حسین نے کچھ کھایا ہے، اور نہ علی نے کچھ کھایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست پاک جو تھے وہ اٹھا دیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، یا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فاطمہ بنت محمد کے لیے وہی کچھ بھیج دے، وہی کچھ عطا کر دے جو تو نے مریم بنت عمران کے لیے بھیجا تھا، یعنی سیدہ مریم علیہ السلام جو تھی ان کے حوالے، سیدہ مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہ۔ اس دعا کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ پاک سے فرمایا، یہ صحن میں بات ہو رہی ہے، آپ نے فرمایا فاطمہ اندر اپنے کمرے میں چلی جاؤ اور حالت رکوع میں جا کے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرو، پھر دیکھنا جو نظر آئے مجھے بتانا۔ سیدہ فاطمہ اپنے کمرہ جو تھا اس میں تشریف لے گئیں اور جا کے رکوع میں اسی طرح اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ بعد میں سیدنا علی اور حسنین کریمین اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کمرے میں تشریف لے گئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک فرشتہ وہاں پہ ہے، انواع و اقسام کے اس میں کھانوں پھل ہیں اس میں اور کھانے ہیں، اور ایک تشت لے کر وہ کھڑا ہوا ہے جس سے کستوری کی خوشبو ہے اور وہ پورے کمرے میں پھیلی ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جب سیدہ پاک نے دیکھا تو آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ کا نام لے کر کھاؤ۔ 7 روز تک سارے گھر والے جو تھے وہ ان پھلوں کو اور اس کھانے کو کھاتے رہے، وہ ختم نہیں ہوا۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جن کے لیے جو ہے وہ جنت سے پھل اور کھانے آ جاتے ہیں، جن کی شان پاک یہ ہے، ان کی ذات کو وجہ نزاع نہ بنایا جائے، اور یہ کنٹروورسی جو ہے اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ آپ 200 کانفرنسیں کریں، آپ 40 لاکھ گالیاں دے لیں ایک دوسرے کو، الٹیمیٹلی سے کیا نکلے گا؟ قوم کا وقت ضائع کر رہے ہیں آپ قوم کو ذہنی انتشار میں مبتلا کر رہے ہیں، آپ قوم سے وہ گستاخیاں کروا رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ جب وہ اس حد تک چلے جاتے ہیں، یہ مقابلہ بازی، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے نام پہ امت کو ہم نے اکٹھا کرنا ہے، محبت و الفت کا پیغام دینا ہے، یہ ادب سکھانا ہے ہم نے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے، ایک گروہ جو ہے وہ سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے بڑھا رہا ہے، دوسرا گروہ جو ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ ہم صحابہ کرام کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، ایک تیسرا بد نصیبوں کا گروہ ہے جو صحابہ کرام کی شان میں غلیظ زبان استعمال، ان کے خلاف زبان استعمال کر رہے ہیں، ان کی شان کے خلاف ہرزہ سرائیاں کر رہے ہیں، اور یہ دین اسلام کی کیا خدمت آپ لوگ کر رہے ہیں، برباد کر دیں گے آپ دین کو۔ اور میں یہ عرض کروں کہ یہی باتیں جو آپ نے کہہ دی ہیں نا، یہ ریکارڈ ہو چکی ہیں، یہ اب اسلام کے خلاف استعمال ہوں گی۔ یہ جو غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ علیہ نے جس کو شہید کیا تھا نا اس وقت ہندو کو، اس نے اپنی طرف سے نہیں، اس کو جو قتل کیا تھا نعوذ باللہ غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ علیہ نے، اس نے وہ کتاب چھاپی تھی، اور جس نے لکھی بھی تھی نا، یہ سب لوگوں نے ہماری کتابوں سے چیزیں لے کے بیچ میں دی ہوئی تھی، جن لوگوں نے ناسمجھی کی بنیاد پہ۔ یہ ادب کی بارگاہ ہے، اللہ کے لیے اس سے باز آ جائیں۔ اور یہ جو ہوتی ہے نا کہ جب یہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو اس کا جو نقصان کیا ہوتا ہے، وہ مجھے ایسے ہی خیال آ رہا تھا کہ پہلے ہی ہمارے حالت کیا ہے، ہم کس حالت سے گزر رہے ہیں۔ مجھے یاد آیا عبید اللہ علیم نے کہا تھا، میں یہ کس کے نام لکھوں جو علم گزر رہے ہیں، میں یہ کس کے نام لکھوں جو علم گزر رہے ہیں، میرے شہر جل رہے ہیں، میرے لوگ مر رہے ہیں۔ ہم پہ پہلے ہی مصیبت آئی ہوئی ہے، تو اس سے اور نحوست جو ہے وہ آئے گی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے ان علماء کرام کو اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرما دے،
اور یہ جو ایک حسد کی کیفیت چل رہی ہے نا، یہ حسد بہت بری چیز ہوتی ہے۔ یہ حسد، وہ کہتے ہیں کہ آتش رشک و حسد سے سنگ بھی خالی نہیں، دید موسیٰ کو ہوئی اور طور جل کر رہ گیا۔ یہ تو حسد جو ہے اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔